अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। लम्स जुनून बाय ज़ोया अलीशा अदर एपिसोड के साथ हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्यों आपने मुझे खरीद लिया है? वो चीखते हुए बोली थी। नहीं, खरीद तो तुमने मुझे लिया है। मेरे दिल में कोई सांसों को खरीद कर तुम अपनी प्रॉपर्टी बना लिया है। बहुत ठहराव से अहमद ने कहा, मुझे बटर लगाने की जरूरत नहीं है। मेरा फैसला नहीं बदलेगा। मुझे आपके साथ नहीं रहना। वह मेहरमा की तमाम चीजें समेट चुकी थी। बैग को उठाते हुए बोली, तुम्हारे चाहने या ना चाहने से कुछ नहीं हो सकता। मैं तुम्हें अपनी जिंदगी से एक सेकंड के लिए भी दूर नहीं जाने दूंगा। आप मेरे साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते। मेहरमा थोड़ी दूरी पर बैठी हुई टॉयज से खेल रही थी। करने को तो मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ माही अहमद अलवी। तुम पर पूरा हक रखता हूँ। दूर जाने की तो बात भी मत करना। दूर जाने की बात तो कसम से जान ले लूंगा। अहमद की आंखों में आंखें डालकर बोली थी। हाँ, ले ले जान। माही को मरने से डर नहीं। जान लेने के और भी बहुत तरीके हैं। मेरे पास इसके लिए तुम्हें मरने की जरूरत नहीं। इसकी कमर में हाथ डालते खींचकर इसे अपने करीब किया। वह उसके चेहरे पर झुकने लगा था। सीढ़ियों के ऊपर खड़ी झुककर देखती हुई अरीशा को अहमद देख चुका था। माही के दिल में बदगुमानी डालकर दोनों को आपस में झगड़ाता देखकर इसके चेहरे पर जो खुशी थी, वो खुशी अहमद से इसे नहीं दे सकता था। इसलिए अहमद का वो कर गया जो यहाँ पर वो बिल्कुल करना नहीं चाहता था। इसकी कमर पर हाथ रख के इसके पीछे की जानिब झुकाते हुए एक हाथ से इसके सर के पीछे रखकर इसके लब की पंखुड़ियों पर रखते कैद में ले गया। वो मचल रही थी मगर कुछ नहीं कर सकती थी। इसके दोनों हाथ इसकी कमर पर अहमद ने पिन कर रखे थे। एक तो अहमद गुस्से से भरा हुआ था, दूसरा अरीशा का मुस्कुराना और तैश दिला गया। यह तीसरा माही की पंखुड़ियों का पहला मदहोशी भरा लम्स था। अहमद को गुस्से वाली ट्रिक से हटाकर इसे बहका गया था। वो बहकता हुआ इसकी नमी पीने लगा था। माही ने छुड़वाने के लिए बहुत जद्दोजहद की मगर इसका कुछ फायदा नहीं हुआ था। अहमद ने पूरी तरह से बेबस किए हुए राह फरार रोके खड़ा था। माही सांसों के लिए तड़प रही थी। अहमद की सांसें खींचकर अपने अंदर मुंतकिल करने लगा। सांसों की कमी से माही की आंखों में पानी उतर आया था। वो लबों के जाम मोहब्बत से पीता हुआ मसरूर हो रहा था। अपनी मर्जी के से सांसों की नमी का जाम पीते हुए वो पीछे हटा था। चंद लम्हों में इसने माही की हालत खराब कर दी थी। अहमद के सुलगते लबों की गर्मी से वो अपनी पंखुड़ियां अब तक जलती हुई महसूस कर रही थी। अहमद के नर्म लबों की हिद्दत अब तक इसकी पंखुड़ियों पर मौजूद थी। ये सब कुछ अहमद ने इतना अचानक किया था कि माही को शर्म और गुस्से से समझ नहीं आ रहा था कि इस वक्त क्या रिएक्ट करे। मगर अहमद ने नजरें उठाकर ऊपर खड़ी अरीशा की जानिब देखा, जो इस वक्त दांत पीसते हुए खड़ी थी। अहमद ने आंख विंग करते हुए इसे तंजिया नजरों से देखा था, जैसे ये जताना चाहता हो कि जो कुछ तुमने खुद को बरहना करके मुझसे हासिल नहीं कर सकी, देखो वो मैं अपनी बीवी को जबरदस्ती दे रहा हूँ। माही तो अहमद की हरकत पर शर्म से लाल होती हुई मेहरमा को गोद में उठाए जल्दी से बैग को पकड़े बाहर का रास्ता ले चुकी थी। अहमद देख चुका था कि माही बाहर निकल गई है। अरीशा, जो कुछ तुम चाहती हो वो मैं कभी नहीं होने दूंगा। तुम एक घटिया लड़की हो। तुम अपनी मर्जी से मेरी जिंदगी में शामिल हुई, अपनी मर्जी से बिना बताए मेरी जिंदगी से चली गई। खुदा का लाख लाख शुक्र है कि खुदा ने मुझे तुम जैसे फितने से बचा लिया। बेशक खुदा कहता है कि बंदे तू मेरी रजा पर राजी हो जा, मैं तुझे बेहतर से बेहतरीन दूंगा। और बेशक खुदा ने मुझे बेहतर से बेहतरीन ही दिया है। मैं इस रब का जितना शुक्र अदा करूं कम है। अब मेरी जिंदगी, मेरे जिस्म और मेरे रूह पर सिर्फ और सिर्फ माही अहमद अलवी का हक है। ऊपर खड़ी अरीशा को देखकर कह रहा था, हाँ हाँ, वो तंजिया थी। कौन सा हक? जिस हक से वो दस्तबरदार हो चुकी होकर जली गई है। और जब से मैं इसे तुम्हारे और अपने प्यार की असलियत बताऊंगी तो नफरत करेगी वो तुमसे। वो तंज करते हुए ऊपर खड़ी बोली थी, तुम एड़ी चोटी का जोर लगा लो, मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगा। क्या हुआ अगर वो अपने हक से दस्तबरदार हो रही है? इसका हक मैं इसे जबरदस्ती देने का पूरा हक रखता हूँ। तुम जो कर सकती हो कर लो। खुला चैलेंज है। माही के दिल में जो तुमने बदगुमानियां डाली हैं, इसे तो मैं अपनी मोहब्बत के चंद लम्हों में हवा में उड़ा दूंगा। वो कहते हुए तंजिया मुस्कुराता हुआ बाहर निकल गया। मुझे आपके साथ नहीं जाना। जैसे वो गाड़ी में अंदर बैठा था, माही ने गुस्से से कहा। माही पहले से गाड़ी में बैठ चुकी थी। माही को ड्राइविंग सीट पर बैठी हुई थी और मेहरमा को साथ वाली सीट पर बिठा रखा था। माही को ड्राइविंग करनी आती थी। ड्राइविंग तो मैं
ही करूंगी। एक काम करो, तुम मेरी गोद में बैठ जाओ। जबरदस्ती माही को थोड़ा ऊपर करते हुए सीट पर बिठा चुका था। अब हालात यही थे कि माही इसकी गोद में स्टीयरिंग पर हाथ रखकर बैठी हुई थी। मैंने अपनी जिंदगी में आप से ज्यादा घटिया इंसान नहीं देखा। वो गुस्से से तिलमिलाती हुई दूसरी सीट पर होकर बैठ गई और मेहरमा को उठाकर अपनी गोद में बिठा लिया। डोंट वरी, आज तुम्हें इस घटिया इंसान से तुम्हें अच्छी तरह मिलवा दूंगा। वो गाड़ी में मेन गेट से निकालते हुए गहरी नजरों से देखते हुए बोल रहा था, जो मेहरमा को अपनी गोद में लिए इसे खा जाने वाली नजरों से देख रही थी। मैं तो आपको छोड़कर जा रही थी ना, आपके साथ आप उसके साथ सुकून से रह लेते, जो कुछ चोरी छुपे कर रहे थे। मैं इसकी इजाजत खुलेआम देकर जा रही हूँ। कहर आलोद नजरों से देखते हुए बोली, नहीं वो इंटरेस्टिंग नहीं है। आंख को विंक करते हुए बोला। वो शर्म से लाल हुई थी। इसकी धड़कनें तो अभी तक उथल पुथल ही थी, जो कुछ देर पहले अहमर की बदौलत हुई थी। अब फिर से अहमर का मुस्कुरा चेहरा और गहरी नजर देखकर इसे गुस्सा आया था। अच्छा, अब वो इंटरेस्टिंग नहीं रही। कुछ देर पहले तो मरे जा रहे थे आप इसके करीब जाने के लिए। मैंने देखा था कैसे बेड पर इसके ऊपर। छी, मुझे तो कहते हुए भी शर्म आ रही है। वो कहते हुए बीच में रुक गई थी। नजरें अहमर के चेहरे से हटाकर साइड मिरर पर मरकूज कर ली। माही जिंदगी में हमेशा आंखों से देखा सब सब सच नहीं होता। सुभान अल्लाह, अगर ये सच नहीं था तो जिंदगी में कुछ भी सच नहीं हो सकता। आपने शायद अपनी पोजीशन नोट नहीं की थी। मुझे तो सोचकर भी शर्म आ रही है, मगर आप दोनों को तो करते हुए भी नहीं आई थी। माही, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं था। वो सब कुछ मुझे कोई नहीं चाहिए। माही माही फुल स्टॉप लगा दिया था। अहमद समझ चुका था कि माही इतनी आसानी से इसे सच्चाई को तस्लीम करने वाली नहीं है। बाकी का रास्ता खामोशी से काटते हुए दोनों घर की जानिब रवा दवा थी। ये पहनकर रेडी हो जाओ, मैं छत पर तुम्हारा वेट कर रहा हूँ। रोमान शाह एक पैकेट में इसके हाथ में थमाते हुए बोला। झुककर लव इसके गाल रखकर लम्स छोड़ा। प्लीज मीर, अब हम दोनों एक बच्चे के माँ बाप बन चुके हैं। अब तो शाह की जान, थोड़ा शर्माना कम कर दो। वो मीरब के शर्माए हुए चेहरे को देखकर कमर पर हाथ बांधे खड़ा था। मैं शर्माना कैसे कम करूं? मैं जितना कोशिश करती हूँ आपसे ज्यादा बेशर्म हो जाते हैं। वो इसके सीने में सर छुपाए हुए मिनमिनाई थी। हाँ हाँ, मीरब की बात पर वह कहका लगा के हंसा था। आज तो फिर मैं बेशर्मी के सब रिकॉर्ड तोड़ने वाला हूँ। आज फिर क्या करोगे जानिशा? लिप इसके गर्दन पर रखकर चूमते हुए कहा। शाह पीछे हटे, मुझे तैयार होना है और मैं देखूं तो सही आप मेरे लिए क्या लाए हैं। शाह को बेकाबू होते देखकर वह शर्माते हुए इसके सीने पर दबाव डालकर पीछे हुई। शाह ने भी गिरफ्त आसानी से ढीली कर दी थी। रोमान शाह भी अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता था। तकरीबन 12 बजने में आधा घंटा रह गया था। आज मीरब की सालगिरह थी, जो कि मीरब को बिल्कुल याद नहीं थी, और मिर्हा और शामिर को वैसे ही इसने मना कर रखा था कि इसे कोई सालगिरह विश नहीं करेगा। इसलिए मीरब को बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि शाह के बर्थडे सेलिब्रेशन करने वाला है। मीरब रोमान शाह का लाया हुआ पैकेट ओपन कर चुकी थी। शाह, बोलिए जाने शाह। रोमान शाह की उम्मीद के मुताबिक मीरब ने पैकेट खोलते ही चिल्लाकर रोमान शाह का नाम लिया। इसके करीब होकर इसकी पुश्त पर अपना सीना लगाए हाथों की गिरफ्त इसके पेट पर बांध कर खड़ा हुआ। मैं ये बिल्कुल नहीं पहनूंगी, वो लफ्ज को चबा चबा कर बोली थी। ये तो तुम्हें हर सूरत पहनना पड़ेगा। अपने सख्त बियर्ड वाले गाल को मीरब के मखमली गाल पर रखकर रब करते हुए लफ्ज को चबा चबा कर इसी अंदाज में बोला था। शाह, मैंने कहा मैं ये नहीं पहनूंगी, वो जिंदी अंदाज में बोली। मीरब, जिद मत करना, ये तो तुम्हें पहनना पड़ेगा, वरना आज कसम से मैं खुद पहना दूंगा। बहुत हो गई तुम्हारी मनमानियां, और अब और नहीं। अब वो होगा जो रोमान शाह चाहेगा। रोमान शाह का लहजा सख्त हुआ था। शाह, ये कितना छोटा है, कुछ तो ढंग का ले आया करे। एक दफा पहले लेकर आए थे, वो भी नंगी पंगी सी ना होने के बराबर सी साड़ी ले आए थे। आज उफ अल्लाह। मीरब इसे देखकर शर्म से क्लोज करने लगी थी। या तो इसे पहनो, नहीं तो फिर कुछ भी मत पहनो। क्या? रोमान शाह की बेबाकी पर वो चिल्लाई। चिल्लाना बंद करो, बहुत मौके दूंगा तुम्हें थोड़ी देर में चिल्लाने के। रोमान शाह का अंदाज अब भी सख्त था। आज तो मीरब की शामत पक्की थी। आज तो वह इसे नेट और सिल्क की साड़ी पहना कर ही छोड़ेगा। ब्लैक कलर की नाइटी थी जो सिर्फ घुटनों तक थी, जिसका नीचे वाला हिस्सा फ्रॉक की तरह सिल्क से बना हुआ था, जबकि ऊपर वाला हिस्सा नेट से बना हुआ था। नाइटी देखने में बेहद खूबसूरत और महंगी लग रही थी। बनाने वालों ने तो हद ही कर दी थी, इस पर स्ट्रैप तक नहीं लगे हुए थे। शाह, प्लीज जिद मत करें।
میں تو آپ تو میرے لیے اچھے شاہ ہیں نا۔ میرا گھور کر اس کے دونوں گالوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے پیار سے منمناتے ہوئے بولی، نہیں بالکل نہیں، آج کسی بھی قسم کا کوئی مسکا نہیں چلے گا۔ میں بالکل پیارا نہیں ہوں اور میں بالکل تمہاری کوئی بات نہیں ماننے والا۔ آج میں وہ کروں گا جو میرا دل کر رہا ہے۔ اگر پیار سے پہن لوگی تو ٹھیک ہے، ورنہ میرا میں تمہیں خود پہنا دوں گا، مجھے کوئی دقت نہیں ہوگی۔ میرا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سختی سے کہا، تو ٹھیک ہے، جو کرنا ہے کر لیں، میں نہیں پہنوں گی، اتنی بےہودہ نائٹی ہے، مجھے تو دیکھ کر شرم آ رہی ہے۔ وہ نائٹی کو صوفے پر پھینکتی ہوئی رومان شاہ کے سے دور ہونے لگی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ دور ہوتی، رومان شاہ نے اس کے بازو سے کھینچ کر اسے واپس اپنے قریب لے آیا۔ رومان شاہ نے جھٹکے سے کھینچا تو وہ اس کے سینے سے آ ٹکرائی تھی۔ اف، کیا کر رہے ہیں شاہ؟ میں نہیں پہنوں گی، آپ اگر کہیں گے تو میں وہ والی ساڑی دوبارہ پہن لوں گی۔ ہے وہ بھی تو بیہودہ ہے، مگر اس سے کم، وہ ضدی انداز میں بولی تھی۔ پکا نہیں پہنوں گی؟ رومان شاہ نے سخت انداز میں پوچھا۔ ہاں نہیں پہنوں گی، 100% پکا۔ آہا، شش، اس کے لبوں پر انگلی رکھ کر گھورا تھا۔ منہ بند کرو، آواز نہ نکلے، اگر آواز نکلی تو جان لے لوں گا۔ میرا تم مجھ سے بہت اچھی طرح سے واقف ہو، ایک سال جو میں بن کر رہا ہوں وہ میں بالکل نہیں ہوں۔ تم بہت اچھی طرح سے جانتی ہو کہ میں کیا کر سکتا ہوں۔ اگر مزید کوئی حرکت کی تو تمہاری جان کو اتنا ہلکان کروں گا کہ پھر سسکیاں بھرتی رہنا۔ شاہ، میں یہ نہیں پہنوں گی۔ میرے بچوں کی طرح رونے لگی تھی، اسے سچ میں بہت شرم آ رہی تھی نائٹی دیکھ کر۔ اوکے میری جان، تم مت پہنو، میں اپنی جان کو خود پہنا دوں گا۔ آغاز میں تو کر چکا ہوں۔ میرب کے خوبصورت سراپے پر نظر مرکوز کرتا ہوا بولا تھا۔ وہ میرب کی شرٹ کو گلے سے پکڑ کر پھاڑ چکا تھا، اس لیے میرب چیخی تھی۔ میرب کے سراپے کو شاہ نے جھک کر چوم لیا تھا۔ شاہ پلیز، مجھے بہت شرم آ رہی ہے، وہ سرخ پڑتے چہرے سے بولی تھی۔ تیل لینے گئی تمہاری شرم؟ میں اپنے منہ اور جذباتوں کو کنٹرول نہیں کر سکتا، اور مجھے تم اس نائٹی میں دیکھنا ہے۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں میری بیوی کتنی ہاٹ لگتی ہے۔ وہ بھی رومان شاہ تھا، زبردستی سے اسے روتے بلکتے ہی وہ نائٹی پہنا رہا تھا۔ آج رومان شاہ اسے اپنے ہاتھوں سے تیار کر رہا تھا۔ میرب تو مرر میں خود کو دیکھ کر شرم سے پانی پانی ہو رہی تھی، جبکہ شاہ کی گہری آنکھوں میں جذباتوں کے طوفان اٹھ رہے تھے۔ میرب کی پنگڑیوں پر لپسٹک لگاتے ہوئے 3 بار تو وہ لپسٹک کا صفایا کر چکا تھا۔ اب تو میرب سوائے گھورنے کے اور کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ بیچاری کتنا شرماتی، اس کا بے شرم شاہ تو ہر حد کراس کر رہا تھا۔ شاہ رہنے دے، مجھے لپسٹک نہیں لگانی، وہ اکتا گئی تھی۔ مجھ سے زیادہ آپ کے ہونٹوں پر لپسٹک نظر آ رہی ہے، میرب نے غصے سے کہا تو شاہ نے مرر میں دیکھا۔ سچ میں شاہ کے ہونٹوں پر میرب کی لپسٹک پھیلی ہوئی تھی۔ شاہ کی طرف مسکرایا، آنکھ کو ٹیز کرتے ہوئے مسکرایا۔ ہائے یار، کیا کروں، میرے ہونٹ اتنے رسیلے ہیں، جتنی بار بھی ان کو کس کرتا ہوں مدہوش ہو جاتا ہوں۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا، آخری بار عہد کرتے ہوئے اس کے لبوں پر لپسٹک لگانے لگا تھا۔ اوکے، اب تم ریڈی ہو، چلو۔ لپسٹک کو ڈن کر کے ڈریسنگ پر رکھتے ہوئے بولا، کیسے چلوں، میری حالت دیکھیں، روم سے باہر جانے کے لائق نہیں ہوں، اگر کسی نوکر نے دیکھ لیا تو؟ میرب نے غصے سے شاہ کو دیکھتے ہوئے کہا، سب نوکر اپنے کمروں میں ہیں، اس وقت کوئی نہیں ہے باہر، یہ چادر کو لپیٹو اپنے گرد اور چلو میرے ساتھ۔ وہ چادر اس کے آگے کرتے ہوئے بولا، بلکہ اب تو تم کوئی نہ کوئی ڈرامہ کریٹ کرو گی، میں خود ہی کر لیتا ہوں۔ رومان شاہ اس کے گرد چادر لپیٹتے ہوئے اس کے دونوں بازوں میں اٹھائے ہوئے روم سے باہر لے کر سیڑھیوں پر چڑھتا ہوا چھت پر جا رہا تھا، جہاں پر اس نے میرب کے برتھ ڈے کا پورا انتظام کیا تھا۔ میرب کو چھت کے اوپر کھڑا کرتے ہوئے چھت کا دروازہ لاک کر کے تالا لگا دیا، چابی اپنی پاکٹ میں ڈالتے ہوئے اپنے خوبصورت کیمپ کے اندر داخل ہوا، جو باہر سے دیکھنے میں ایک کیمپ لگ رہا تھا، مگر اندر سے خوبصورت ہنی مون سویٹ روم لگ رہا تھا۔ لال گلاب کے پھولوں سے پورے روم کو سجایا گیا تھا، نیچے میٹرس پر ہارٹ بنا کر پھولوں کی بارش کر رکھی تھی، ٹیبل پر خوبصورت کیک پڑا تھا، اندر کینڈل چل رہی تھی، مدھم سے رومانٹک سانگ چل رہے تھے، اندر تو ماحول ہی بہت رومانٹک تھا۔ جیسے ہی وہ میرب کو خود میں اٹھائے ہوئے خیمے کے اندر داخل ہوا تو پھولوں کی بارش ہونے لگی تھی، چہرے پر گرتے ہوئے پھولوں کے ایک دم گھبرا کر وہ رومان شاہ کے سینے میں سر چھپا گئی۔ احمد، مجھے نہیں چھوڑ کر آئے، مجھے یہاں پر کیوں لے کر آئے؟ اپنی فرسٹ نائٹ سیلیبریٹ کرنے جتنا مرضی چیخ لو،
कमरा साउंड प्रूफ है, आवाज बाहर नहीं जाएगी। वो मुस्कुराते हुए इसके ऊपर झुकने लगा था। वो मुस्कुराते हुए इसके ऊपर झुकने लगा था। पीछे हटें, ये क्या कर रहे हैं? इसे अपने ऊपर झुकता देख घबरा गई थी। बताया तो है कि अपनी खूबसूरत बीवी के साथ फर्स्ट नाइट मनाना चाहता हूँ। तुम इतनी छोटी बच्ची तो नहीं हो कि इस बात का मफहूम न समझ सको। मैं आपके साथ रहना नहीं चाहती और आपको ये मस्करियां सूझ रही हैं। माही, जितना गुस्सा है सब निकाल लो। तुम्हें नाराज होने का पूरा हक है, क्योंकि तुम इस वक्त अपनी जगह पर बिल्कुल राइट हो। तुमने जो मंजर अपनी आंखों से देखा, इसे देखने के बाद तुम्हारा गलत फहमी में मुब्तला होना जायज है। मगर बार बार मुझसे दूर जाने की बात करके मेरा दिमाग खराब मत करो। एक एक बात अहमद ने अपनी ठहराव से कहा। क्यों ना करूं? एक तो आप गलत हैं और ऊपर से मुझे आंखें दिखा रहे हैं। मैं आम लड़कियों की तरह कमजोर नहीं हूँ। मुझे डराने की कोशिश मत करें। वो आंखों में आंखें डालकर बोली, बेखौफ बोली थी। पता है कि तुम आम लड़कियों के जैसी नहीं हो, इसीलिए तो तुम्हारी मोहब्बत एक बार फिर से अहमद अली को गिरफ्तार करने में कामयाब हो गई है। वरना तो अहमद ने अपने दिल के दरवाजे बहुत बड़ा ताला लगा रखा था, जिसे खोलना आसान काम नहीं था। इसके धमकी आमेज लहजे को देखकर वो मुस्कुराया था। क्यों किया आपने ये सब मेरे साथ? आप आप तो मेरे थे। बोलते हुए इसके लब कांपे थे। मैं तो अब भी तुम्हारा हूँ। बस एक गलत फहमी है जो किसी ने जानबूझकर हमारे दरमियान डाल दी है। इसी को क्लियर करने की तमन्ना रखता हूँ। प्यार से इसके ऊपर लेटते हुए, अंगूठे से इसके गाल को रब करते हुए, गहरी नजरों से इसके खूबसूरत रोए हुए चेहरे को देख रहा था। अहमद के हाथ की हिद्दत से कसमसाई थी। गलत फहमी कैसे हो सकती है? इसी हालत में आप इसके ऊपर लेटे थे। बताएं, आप जबरदस्ती ये सब कर रहे हैं? नहीं, मैं इसमें मेरी रजामंदी है। मैं जानता हूँ कि तुम्हें तस्वीर का रुख दिखाया गया है, इसमें मैं गलत नजर आ रहा हूँ। अगर माही, मुझे मेहरमा की कसम, मुझे अम्मा की कसम, मुझे कसम है इस रब जात की, मैं तुम्हारे साथ बावफा हूँ। अहमद के अल्फाज और अंदाज बेहद तसल्ली बख्श था। अहमद, मैं क्या करूँ, मुझे समझ नहीं आ रही। आपके लफ्जों पर यकीन करने को दिल करता है, मगर वो मंजर मेरी आंखों से नहीं जा रहा। वो जोरों कतार रो रही थी। माही, मैं तुमसे कुछ छुपाना नहीं चाहता। मैं और अरीशा एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। एक वक्त था कि मैंने अरीशा को बहुत प्यार किया था, मगर अरीशा हमेशा ही ऐसी थी, सेल्फिश, अय्याशियों, खुश रहने वाली। वो तुम्हारी बहन है, तुम इसे बाखूबी समझती हो। इस वक्त मेरे पास इसके स्टैंडर्ड की दौलत नहीं थी। मैं एक दिन में वो मेरी जिंदगी से चली गई। मैं बहुत तड़पा था इसके लिए, यहाँ तक कि मैं ड्रग्स का नशा करने लगा था। मेरे दोस्तों ने बहुत मुश्किल से मुझे अजियत से बाहर निकाला था। फिर मेरे दिल ने एक बार फिर से प्यार किया, और बहुत बहुत प्यार किया महक से। मगर नसीब में फिर एक बार तड़पना लिखा हुआ था। महक को खुदा ने अपने पास बुला लिया। मैं अपनी जिंदगी के अचाट हो चुका था। मेरी जिंदगी में तो ना किसी औरत की गुंजाइश थी, ना मोहब्बत की। मैं शादी नहीं करना चाहता था, मगर घर वालों ने बहुत मजबूर करके शादी के लिए राजी कर लिया। तुम्हारी भी मेहरमा के हवाले से बहुत रजामंदी शामिल थी। हम लोग शादी के एक बंधन में बंधे गए। जब तुमसे शादी की थी ना, तो मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई जज्बात था ना प्यार। मगर वक्त गुजरने के साथ साथ तुम्हारी इन मासूम अदाओं ने मुझे अपना गर्विदा बना लिया। नहीं रोक सका अपने दिल को तुमसे प्यार करने के लिए। हो गया अहमद अलवी को तुमसे प्यार, और मुझे कोई शर्मिंदगी नहीं है आज ये कहने में कि अहमद अलवी तुम पर दिलो जान से फिदा है। सच में आप मुझसे प्यार करते हैं? माही बच्चों की तरह तसल्ली चाहती थी। इजाजत दो, साबित कर दूंगा। सरगोशी करते हुए इसके गाल पर नरम गरम लम्स छूट गया। अहमद, फिर वो सब क्या था जो मैंने देखा? वो सब कुछ तुम्हारी बहन का रचाया हुआ खेल था, मगर हम दोनों को मिलकर इसके प्लान को गलत साबित कर सकते हैं। माही, मेरे दिल में अरीशा के लिए कुछ नहीं है। मैं तो कब से इसे बुला चुका हूँ। इस वक्त तो मेरी जिंदगी में तुम्हारा नामो निशान भी नहीं था। वो तसल्ली बख्श अंदाज में बोल रहा था। बात करते हुए अहमद इसके मखमली गाल को अंगूठे से गुदगुदा रहा था। अहमद के मजबूत मर्दाना हाथ के लम्स को महसूस करते हुए माही के दिल की धड़कनें तेज हो रही थी। आप आज के बाद कभी अरीशा के नजदीक नहीं जाएंगे। आप मेरे यहाँ सिर्फ मेरे। वो रोते हुए इसके कॉलर को दोनों जानिब से पकड़े हुई थी। जी बिल्कुल, हम आपके हैं, और सिर्फ आपके ही रहेंगे। बस गलत फहमियों को जगह मत दीजिए। अब आप अगर अरीशा से दूर रहेंगे तो ही मैं वादा करूंगी कि हमारे बीच कोई गलत फहमी नहीं आएगी। माही का अंदाजा इतना बचकाना था कि अहमद को इस बचपने पर बहुत प्यार आया था। तुम मुझे अपने करीब होने दो। मुझे किसी के लिए किसी और मुझे किसी और के ये पास जाने की जरूरत नहीं। इसे गहरी नजरों से देखकर मुस्कुराया। वो कितना करीब आऊं?
وہ شرماتے ہوئے مسکرا کر نظریں چرا گئے۔ اتنا قریب کہ تمہاری اور میری دھڑکنیں ایک محسوس ہوں، اتنا قریب کہ ہماری سانسیں ایک دوسرے کی سانسوں سے ٹکرائے، اتنا قریب کہ وہ کہتے ہوئے اس پر جھکتے چلا گیا جا رہا سرگوشیاں سے اس سے شرمانے پر مجبور کر رہا تھا۔ پلیز نلن نہیں، وہ اپنے چہرے پر ہاتھ رکھے ہوئے اٹک اٹک کر بول رہی تھی۔ کیوں نہیں؟ اس کے چہرے سے نرمی سے ہاتھ چوم کر ہٹاتے ہوئے کہا، مجھے شرم آ رہی ہے، آپ مجھے گھر لے کر چلیں، اماں اور مہرماں ہمارا انتظار کر رہی ہوں گی۔ کوئی ہمارا انتظار نہیں کر رہا، اماں کو میں بتا کر آیا ہوں کہ ہم آج رات نہیں آئیں گے۔ اماں بہت سمجھدار ہیں، مجھے پورا یقین ہے کہ وہ سمجھ رہی ہوں گی کہ ہم آج رات گھر کیوں نہیں آئیں گے۔ کیونکہ کیا آپ نے اماں کو یہ کہا کہ ہم رات کو گھر نہیں آئیں گے؟ وہ چلاتے ہوئے بولی تھی۔ کتنی شرم کی بات ہے، اماں پتہ نہیں ہمارے بارے میں کیا سوچتی ہوں گی۔ وہ حیا سے لال ہو رہی تھی۔ نہیں، اماں بہت سپورٹنگ ہے، وہ تو چاہتی ہے کہ ان کا بیٹا اپنی زندگی میں آگے بڑھے۔ وہ مسکراتے ہوئے بہکی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ اب آگے بڑھنے کے لیے مہرما کی ماما کو گھر سے دور لانا تو ضروری تھا۔ آپ کو اس طرح سے مجھے نہیں لانا چاہیے تھا۔ احمد جب ماہی کو اس کی ماں باپ کے گھر سے لے کر آیا تھا تو اسے گاڑی میں ہی بٹھا کر مہرما کو گود میں اٹھائے ہوئے کوڑی کو لاک کر کے کچھ سیکنڈ کے لیے گھر کے اندر گیا تھا۔ مہرما کو اپنی اماں کے ہینڈ اوور کر کے ماہی کو ہوٹل روم میں لے آیا تھا۔ اچھا کیا یا نہیں، اس کا فیصلہ تم میری قربت کے بعد کرنا۔ اس گردن پر نرم گرم لمس چھوڑتے ہوئے گمبھیر آواز میں بولتے ہوئے پوری طرح سے جھکا تھا۔ احمد کے جان لیوا لمسوں کو محسوس کر کے اس کا سانس لینا مشکل ہو رہا تھا۔ ماہی کی رکتی اٹکتی ہوئی سانسوں کو احمد نے سر اٹھا کر ایک نظر دیکھا۔ اس کے لبوں پر ایک گہری مسکراہٹ ابھری۔ احمد، آپ سچ میں مجھ سے پیار کرتے ہیں نا؟ اوپر نیچے ہوتی سانسوں سے روانی میں سوال کیا۔ کیوں تمہیں مجھ پر یقین نہیں آ رہا؟ سر اس کی گردن سے اٹھاتے ہی گہری بہکی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا، نہیں، یقین تو ہے۔ تو پھر اس سوال کی وجہ؟ احمد نے سوچتی نظروں سے دیکھا۔ میں اس لیے کہہ رہی تھی کہ جو پیار کرتے ہیں وہ تو آئی لو یو بول کر اظہار بھی کرتے ہیں نا۔ ماہی کی بات پر احمد بے اختیار کہکا لگا کر ہنسا تھا۔ ماہی اپنی عمر کے مطابق بہت پیاری باتیں کر رہی تھی۔ ماہی کی باتیں سن کر زندگی جینے کا دل کرتا تھا۔ آپ مجھ پر اس لیے ہنس رہے ہیں نا کہ میں آپ کو بیوقوف لگتی ہوں؟ مجھے پتا ہے میں آپ کے جیسے سمجھدار نہیں ہوں۔ ماہی بچوں کی طرح افسوس زدہ منہ بنا کر بول رہی تھی۔ ماہی، میں تم پر ہنس نہیں رہا، میں تمہاری پیاری باتوں پر ہنس رہا ہوں۔ مجھے تمہاری باتیں بہت پسند ہیں، پلیز ہمیشہ ایسے ہی رہنا۔ تمہیں دیکھ کر تو احمد الوی نے ایک بار پھر زندگی جینے کی تمنا کی ہے، کبھی بدلنا مت۔ تو میری پیاری بیوی کو اپنے شوہر کے منہ سے آئی لو یو سننا ہے؟ پیار سے اس کے کیوٹ سی ناک کو چومتے ہوئے بڑی محبت سے دیکھ کر کہا۔ تو اس نے آنکھوں کو بند کیے ہوئے شرما کر کہا، آئی لو یو۔ احمد الوی پورے دل سے قبول کرتا ہے اور آپ سے بہت محبت کرتا ہے، آپ کو بے انتہا دیوانوں کی طرح چاہتا ہے۔ اب تو اپنے ہر دن کا آغاز آپ کے ہونٹوں کے نرم گرم لمس کو محسوس کرتے کرنا چاہتا ہوں اور ہر رات آپ کی مخملی باہوں میں گزارنا چاہتا ہوں۔ احمد کے الفاظ اس کے خماردار بوجھل لہجہ ماہی پر بھاری پڑنے لگا تھا۔ بس، میں نے تو صرف آئی لو یو بولنے کا کہا تھا۔ احمد نے منہ پر نرمی سے ہاتھ رکھتے ہوئے شرم سے لال چہرہ لیے بولی، ہاں تو میں نے تمہیں آئی لو یو کا پورا مفہوم ہی سمجھا رکھا ہوں۔ یہ سب کچھ آئی لو یو کے دائرے میں رہ کر ہی آتا ہے۔ میں جب آئی لو یو ہو جاتا ہے تو اس کے آگے کا پروسیجر ہے۔ وہ اس کے شرماتے ہوئے بڑے پیار سے دیکھ رہا تھا۔ وہ خوش تھا اپنی قسمت پر بے اختیار اس کا دل خدا کا شکر بجا لایا تھا جس نے ایک بار پھر اسے ماہی جیسی پیاری معصوم سی ہمسفر سے نواز دیا۔ بے شک خدا بندے کے لیے جو کرتا ہے بہتر سے بہترین کرتا ہے، بس انسان کو سمجھنے میں وقت لگتا ہے۔ اس کی آنکھوں پر باری باری نرمی سے لب رکھ کر چومتے ہوئے اس کی پلکوں پر کچھ دیر پہلے رو کر کھڑے آنسو کے قطرے کو چن رہا تھا۔ ماہی کا دل زوروں سے دھڑک رہا تھا۔ احمد نے اپنے سخت داڑھی والے گال اس کی ملائم گالوں سے رگڑی تو ماہی نے ایک چھوٹی سی سسکی بھری دی۔ احمد کی سخت داڑھی کی چبھن نے پل بھر میں ماہی کی روح کھینچ لی تھی۔ ماہی کے پورے وجود میں سنسناہٹ سی دوڑ گئی تھی۔ وہ اس کی دسترس سے نکلنے کی بے جان کوشش کر رہی تھی۔ میری جان، اب یہ مزاحمت کس لیے؟ اب تو میں نے آئی لو یو بول کر اپنے پیار کا اظہار کر لیا ہے۔
وہ اس کے لال پڑتے ہوئے چہرے کو دیکھ کر مسکرایا تھا۔ پلیز آپ مجھے گھر لے کر چلیں، مجھے مہرماں بہت یاد آ رہی ہے۔ ماہی دھڑکنوں کے تاپ احمد بخوبی سن سکتا تھا۔ اس کی بے قابو ہوتی دل کی اس کی بے قابو ہوتی دل کی دھڑکنے کی وجہ سے اس کے اوپر نیچے ہوتی سانسوں کو دیکھ کر احمد کے اندر جذباتوں کے طوفان اٹھ رہے تھے۔ میری جان، پہلے مہرماں کے بابا سے اپنا ادھورا رشتہ مکمل کرو، اس کے بعد ہی تم مہرماں سے مل سکتی ہو۔ خماردار آواز میں اس کے چہرے پر جھکتے ہوئے لبوں کے لمس چھوڑنے لگا تھا۔ اس کے پیارے سے چہرے کو لبوں سے چومتے ہوئے اس پر اپنی گرفت مضبوط کرنے لگا تھا۔ آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، وہ منمناتے ہوئے بولی تھی۔ میں کیا کر سکتا ہوں یہ تو آج تمہیں اندازہ ہو جائے گا جب اپنے پوری حق سے وصول کروں گا۔ مزاحمت کی گنجائش نہیں ہے، ماہی احمد الوی گمبھیر آواز میں بولتے ہوئے اس کی گردن پر نرم گرم لمس چھوڑ رہا تھا۔ احمد کا دل بھی بے قابو سا ہو کر اس کے نازک سے وجود کو خود کی دسترس میں چاہتا تھا۔ اس کے وجود سے اٹھتی ہوئی نیچرل خوشبو بھی احمد کو بے قابو کر رہی تھی۔ احمد کے لبوں کے لمس سے وہ گھبراتے ہوئے اس کی دسترس سے نکلنا چاہتی تھی۔ ماہی کے لیے یہ سب کچھ بہت نیا تھا۔ احمد 36-37 سال کا بھرپور مرد تھا، جبکہ ماہی اس کی ایج میں آدھی تھی۔ ماہی بہت دبلی پتلی اور نازک سی جان تھی۔ احمد کو خود پر حاوی ہوتے دیکھ کر وہ گھبرا گئی تھی، مگر اب جس شیر کے شکنجے میں ماہی آ چکی تھی وہ اپنی تمناؤں کو پورا کرے بنا تو پیچھے ہٹنے والا نہیں تھا۔ اس کی نازک کانچ جیسی کلائیوں کو اپنے مضبوط ہاتھوں میں پکڑ کر اوپر کی جانب پن کر دیا۔ اپنے مسکراتے لب ماہی کے نیچرل پنک گلاب کی پنکھڑیوں جیسے ہونٹوں پر رکھتے ہوئے قید کر لیا۔ اس کے بھیگے ہونٹ کی نمی کو تشدگی سے پیتے ہوئے وہ بے قابو ہو رہا تھا۔ ہونٹوں سے ہونٹوں کو چپکائے ہوئے کروٹ لیتا ہوا اس سے اپنے اوپر لے آیا اور اس کے ہاتھوں میں مچل رہی تھی۔ وہ سانسوں کے معصوم کو لبوں سے قید کیے ہوئے روکے ہوئے تھا، اس کی سانسوں کو بے قابو ہو کر پیتے جا رہا تھا۔ اپنے مضبوط مردانہ ہاتھوں سے اس کی نازک سی کمر پر حصار باندھے ہوئے اپنے ہاتھ کو پیچھے لے جا کر اس کی بلاؤز کی ڈوریاں کھولنی شروع کی تو ماہی نے سسک اٹھی تھی۔ اوہ، کیا کر رہے ہیں آپ پلیز چھوڑ دیں مجھے۔ احمد نے پیچھے سے ڈوریاں کھولتے ہوئے اپنے لبوں سختی اس کی نازک پنکھڑیوں پر دکھائی تو اس کی پنکھڑیوں پر اچھی خاصی جلن محسوس ہوئی تھی۔ جھٹکے سے اپنی پنکھڑیوں کو اس کے لبوں سے آزاد کروا کر اٹکتے ہوئے بولی۔ احمد تو اس کے نازک وجود کا اپنے حصار میں لیے قابو ہو چکا تھا۔ اس کی اچانک سے بے باک عمل پر وہ تڑپ اٹھی تھی۔ اس کے مضبوط حصار سے خود کو آزاد کرانے کی ایک ناکام سی کوشش کرتی وہ ہاتھ پاؤں بھی نہیں ہلا پا رہی تھی۔ احمد نے اتنی سختی سے اسے اپنے بازو میں قید کر رکھا تھا، اس کے پاس فرار ہونے کا کوئی راستہ نہ تھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے آئی لو یو کہا تھا، اب آئی لو یو کو پورا کر رہا ہوں، سرگوشی میں بھاری آواز سے بولا تھا۔ چھی، چھوڑے مجھے پلیز، مجھے کوئی آئی لو یو پورا نہیں کروانا۔ احمد کی تجاویز سے بڑھتی ہوئی بے باکیاں سہتے ہوئے ماہی شرم سے لال پڑ چکی تھی۔ اس کی دھڑکنیں اس کا دل تو پسلیاں توڑ کر باہر نکلنے کو تیار تھا۔ میری جان، اب بات صرف تمہاری نہیں رہی، اب تو میں نے اپنے آئی لو یو کو پورا کرنا چاہتا ہوں۔ میری بیوی اتنی خوبصورت تھی اور میں کیسے اتنے دل فضول میں ضائع کرتے ہوئے تم سے دور رہا ہوں۔ وہ ماہی کی خوبصورتی سے متاثر ہوتے ہوئے اس کے جان کا عذاب بننے ہوئے اسے ہلکان کرنے پر تلا ہوا تھا۔ احمد کی سختیاں تو مہک برداشت نہیں کر پاتی تھی، وہ تو اسے سسکنے پر مجبور کر دیتا تھا، جو کہ ماہی کی نسبت بہت مضبوط تھی۔ اور ماہی کی تو جان احمد کو سہنے کے لائق تھی اور نہ عمر۔ ایسے میں ماہی کا یوں تڑپنا جائز تھا۔ پلیز آپ چھوڑیں مجھے قسم سے مجھے آپ سے ڈر لگ رہا ہے۔ وہ اپنی کمر کی آدھی ادھوری کھلی ڈوریوں کو پیچھے سے ہاتھ رکھتے جھٹکے سے اس کی گرفت سے نکل کر کھڑی ہو گئی۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ گرفت سے نکلنے میں کامیاب ہوئی تھی، احمد نے خود نرمی سے اسے آزاد کیا تھا۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ اس معصوم بیوی اس سے کتنا بھاگ سکتی۔ وہ ماہی کو محبت سے اپنی حراست میں لینا چاہتا تھا، ڈر سے نہیں، اور وہ جانتا تھا کہ وہ بہت آسانی سے ماہی کو اپنی محبت کے لباس میں چھپا لے گا۔ اس لیے کچھ دیر کی راہ فرار اسے مہیا کی تھی تاکہ وہ تھوڑی کمفرٹیبل ہو سکے۔ بیڈ سے دوری اختیار کرتے ہوئے وہ ہاتھ پر کمر رکھے ہوئے تھی، اپنی حالت پر شرم سے پانی ہوتے احمد سے نظریں بھی ملا نہیں پا رہی تھی۔ ماہی یار، تم تو ابھی سے شرم سے لال ہو رہی ہو، ابھی تو میں نے کچھ کیا بھی نہیں ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے جھٹکے سے بیڈ سے اٹھ کر اس کے قریب ہونے لگا تھا۔
मगर माही ने सो की स्पीड इख्तियार करते हुए भागकर खुद को वॉशरूम में बंद कर लिया। अब अहमद पछता रहा था, इसने कुछ देर की राह फरार अपनी इस बचकाना बीवी को क्यों दी। दरवाजा खोलो, तुम ये नहीं कर सकते मेरे साथ। मेरी जान, इस वक्त मैं अपने मुंह और जज्बातों से चूर हूँ। प्लीज दरवाजा खोलो मेरी प्यारी बीवी। आई लव यू का मतलब समझाने का मुझे मौका दो। ऐसे अपने शौहर पर जुल्म ना करो। वो भारी आवाज में दरवाजे पर हाथ रखे हुए बोल रहा था। मैं नहीं खोलूंगी, मुझे आपसे डर लग रहा है, मिनमिनाते हुए बोली। किस चीज का डर लग रहा है मेरी जान? मैं तुम्हें बहुत प्यार से खुद में शामिल करूंगा। नहीं, मैं नहीं दरवाजा खोलूंगी, वो जिद्दी अंदाज में बोली। तो ठीक है, मैं जा रहा हूँ, तुम रहो यहाँ पर अकेले। वो बोलते हुए बाहर का दरवाजा खोलकर ठक से बंद करके वापस वॉशरूम के दरवाजे के आगे आकर रुक गया था। इसने यही प्रेजेंट करवाया कि वो रूम से जा चुका है। वो जानता था कि इसकी छोटी सी अकल रखने वाली बीवी इसे देखने के लिए जरूर दरवाजा खोलकर बाहर आएगी। वो उसकी उम्मीद के मुताबिक माही ने जल्दी से दरवाजा खोला। बस फिर क्या, हिरनी आ गई शेर के शिकंजे में। इसे बाहर खड़ा हुआ देखकर वो वापस दरवाजा बंद करने की कोशिश की। बाहर ताक लगाए खड़े अहमद ने दरवाजे के बीच में अपना हाथ रख चुका। माही की जान अहमद के मुकाबले में आधी भी नहीं थी। अहमद की थोड़ा सा जोर लगाने पर दरवाजा खुल गया। वो लड़खड़ाकर पीछे दीवार के साथ जा लगी। अहमद दरवाजा बंद करके गहरी नजरों से इसे देखता हुआ मुस्कुरा रहा था। अपने निचले होंठ के किनारे को दांतों तले दबाते हुए इसके करीब होने लगा था। नहीं, तो प्लीज मेरे करीब मत आए। वो पीछे होते दीवार के साथ चल रही थी। वो एक एक कदम उठाकर इसके करीब होते जा रहा था। करीब तो आऊंगा, इतना करीब आऊंगा कि मेरी माही आज के बाद यूं मुझसे खुद को छुपा कर भागेगी नहीं। क्या सोचा था कि मैं चला जाऊंगा? हाँ, मुझे लगा आप चले गए हैं। मुझे क्या पता था आप सारा ड्रामा कर रहे हैं। जब मेरी बेबी ड्रामा कर सकती है तो मैं क्यों नहीं? इसके करीब होते हुए इसकी कमर में हाथ डालकर झटके से इसे अपने सीने से लगाते हुए बोला। माही पीछे होते शावर से टिच बटन से जा टकराई थी टिच बटन से जा टकराई थी। शावर ऑन हुआ तो वो दोनों पर पानी गिरने लगा। माही पानी की छींटों से एकदम से घबराती हुई अहमद के सीने से लग गई। अहमद ने इसकी कमर पर अपनी गिरफ्त को मजबूत कर लिया। माही के दिल की धड़कनें शर्मो हया और घबराहट से ऊंचे नीचे हो रही थी। इसकी तेज रफ्तार सांसें अहमद को और बहका रही थी। प्लीज मुझे छोड़ दे। अपनी कमर पर अहमद की उंगलियों को सनसनाहट महसूस करके इल्तिजाई लहजे में बोली थी। चलिए जी, बाकी का एपिसोड नेक्स्ट में कंटिन्यू करेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। मेरा सेकंड चैनल है रोमांटिक उर्दू नॉवेल्स, उसको भी जाकर सब्सक्राइब करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। चलिए जी, अल्लाह हाफिज़।